आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया है कि हुकूमत की जानिब से पार्लियामेंट के आइंदा मौसम सरमा के इजलास में सभी तीनों ज़रई क़वानीन मनसूख कर दिए जाएंगे। उन्होंने एहतजाज करने वाले किसानों से एजिटेशन खत्म करने और घरों को लौट जाने की अपील की। वज़ीर-ए-आज़म ने बगैर लागत वाली ज़राअत को फ़रोग़ देने और कम से कम इमदादी कीमत MSP को ज़्यादा मुअस्सिर और शफ़ाफ बनाने के लिए एक कमेटी तश्कील देने का ऐलान किया है। टीकाकारी मुहिम के तहत मुल्क में अभी तक कोविड से बचाव के 115 करोड़ से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं, जबकि सेहतयाबी की शरह 98.28% है। मरकजी हुकूमत ने जम्मू और श्रीनगर में मरकजी इंतजामी ट्राइब्यूनल कैट की अलहदा शाखें कायम की हैं और आज भारत और पूरी दुनिया में गुरु नानक जयंती मजहबी अकीदत और पूरे जोश व खरोश के साथ मनाई जा रही है। जैसा कि आप जानते हैं, भारत ने कोविड से बचाव के 100 करोड़ टीके लगाकर तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। आकाशवाणी उन सभी डॉक्टरों, नर्सों, पेश रहने वाले कारकुनों और उन तमाम लोगों को सलाम पेश करता है जिन्होंने टीका लगवाया और इस कामयाबी को मुमकिन बनाया। इसके साथ साथ हमें ये याद रखना चाहिए कि कोविड के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कहा है कि हुकूमत ने सभी 3 ज़रई क़वानीन मनसूख करने का फैसला किया है। आज सुबह कौम से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने ऐलान किया कि पार्लियामेंट के आइंदा मौसम सरमा के इजलास में ये तीनों क़वानीन मनसूख कर दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि हालांकि तीनों क़वानीन किसानों के फायदे में थे, लेकिन हुकूमत अपनी बेहतरीन कोशिशों के बावजूद किसानों के एक तबके को समझाने में कामयाब नहीं हो सकी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इन तीनों ज़रई क़वानीन का मकसद किसानों, खुसूसन छोटे किसानों को बाइख्तियार बनाना था। उन्होंने एहतजाज करने वाले किसानों से एहतजाज खत्म करने की अपील की और कहा कि वो अपने घरों को लौट जाएं। जनाब मोदी ने कहा कि जो कुछ उन्होंने किया वो किसानों के मफाद में था और वो जो कुछ कर रहे हैं वो सिर्फ मुल्क के लिए कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अवाम के आशीर्वाद से उन्होंने अपनी सख्त मेहनत में कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने हर एक को यकीन दिलाया कि वो अब और ज्यादा सख्त काम करेंगे ताकि हम वतनों और मुल्क के ख्वाबों को पूरा किया जा सके। वज़ीर-ए-आज़म ने ज़रई शोबे के लिए एक अहम पहल का भी ऐलान किया। उन्होंने एक कमेटी तश्कील देने का ऐलान किया ताकि बगैर लागत वाली ज़राअत को फ़रोग़ दिया जा सके और मुल्क की तब्दील होती हुई ज़रूरतों के मुताबिक तरीक़ेकार में तब्दीली की जा सके और MSP को ज़्यादा मुअस्सिर और शफ़ाफ बनाया जा सके। उन्होंने कहा कि कमेटी में मरकजी हुकूमत, रियासती सरकारों, किसानों, ज़रई साइंसदानों और ज़राअत से मुताल्लिक़ माहिर इक़्तिसादियात के नुमाइंदे शामिल होंगे। अपने खिताब के दौरान जनाब मोदी ने छोटे किसानों को फायदा पहुंचाने के लिए अपनी हुकूमत के इक़दामात को उजागर किया। उन्होंने कहा कि ज़रई बजट 5 गुना बढ़ गया है और सालाना 1.25 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा की रकम ज़रई बजट पर खर्च की जा रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने न सिर्फ MSP में इजाफा किया है बल्कि रिकॉर्ड खरीदारी मराकिज भी कायम किए हैं। उन्होंने मजीद कहा कि उनकी हुकूमत के जरिए की गई खरीदारी ने पिछली कई दहाइयों के रिकॉर्ड तोड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत ने किसानों को मुनासिब शरहों और बहुत छोटी आबपाशी जैसी सहूलतों के अलावा 22 करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड्स फराहम किए हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह के इक़दामात से ज़रई पैदावार को बढ़ाने में काफी मदद मिली है। उन्होंने कहा कि किसानों की हालत को बेहतर बनाने के लिए बीज, जमानत, मार्केट और बचत जैसे 4 रुखी इक़दामात किए गए हैं। उन्होंने कहा कि अच्छे मयार के बीजों के साथ हुकूमत ने नीम कोटेड यूरिया, सॉइल हेल्थ कार्ड्स और बहुत छोटी आबपाशी जैसी सहूलतों ने किसानों को जोड़ा भी है। संयुक्त किसान मोर्चा SKM ने 3 ज़रई क़वानीन को मनसूख करने के फैसले का खैर मक़दम किया है। एक बयान में किसानों के रहनुमाओं ने कहा कि वो इस फैसले को पार्लियामानी तरीक़ेकार के जरिए लागू किए जाने के ऐलान का इंतजार करेंगे। मोर्चे ने यह भी कहा कि किसानों का एहतजाज न सिर्फ उन क़वानीन को मनसूख कराने के लिए है बल्कि तमाम ज़रई पैदावार की मुनासिब कीमतों की कानूनी तौर पर गारंटी के लिए भी है।
تمل ناڈو کے وزیر اعلی ایم کے اسٹالن نے 3 زرعی قوانین کو منسوخ کرنے کے مرکزی حکومت کے فیصلے کا تہہ دل سے خیر مقدم کیا ہے۔ ایک پیغام میں انہوں نے سبھی کسانوں کو مبارکباد دی ہے اور کہا ہے کہ وہ گاندھیائی طریقے سے اس کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے ان کے عزم کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہیں۔ ڈی ایم کی ممبر پارلیمنٹ محترمہ کنی موئی نے بھی زرعی قوانین کی منسوخی کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ تمل ناڈو کے کسانوں کے تحفظ سے متعلق ایسوسی ایشن کی رہنما ایو کنو نے بھی زرعی قوانین کی منسوخی کے وزیر اعظم کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ پنجاب کے سابق وزیر اعلی کیپٹن امریندر سنگھ نے تینوں زرعی قوانین منسوخ کرنے کے حکومت کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ انہوں نے گرو نانک جینتی کے مبارک موقع پر ہر پنجابی کی مانگوں کو تسلیم کرنے اور 3 زرعی قوانین منسوخ کرنے کے لیے وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ کیپٹن امریندر سنگھ نے اس اعتماد کا بھی اظہار کیا کہ مرکزی حکومت کسانوں کی ترقی کے لیے کام کرتی رہے گی۔ بھارتی کسان یونین کے لیڈر راکیش ٹکیت نے کہا ہے کہ کسان یونین اس دن کا انتظار کرے گی جب پارلیمنٹ میں زرعی قوانین منسوخ کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کو ایم ایس پی کے علاوہ کسانوں کے دیگر معاملات پر بھی بات چیت کرنی چاہیے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت ابھی تک کووڈ سے بچاؤ کے 115 کروڑ 23 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ کل 72 لاکھ 94 ہزار سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے، جبکہ پچھلے 24 گھنٹے میں 11 ہزار سے زیادہ نئے معاملات سامنے آئے اور زیر علاج مریضوں کی تعداد 1,26,620 ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ سر-دست صحت یابی کی شرح 98.28% ہے، جو پچھلے سال مارچ کے بعد سب سے زیادہ ہے۔ مرکزی حکومت نے جموں اور سری نگر میں مرکزی انتظامی ٹرائیبونل CAT کی علیحدہ شاخیں تشکیل دی ہیں۔ یہ ٹرائیبونل مرکزی حکومت کے ملازمین کے ملازمت سے متعلق معاملات کے فیصلے کرتا ہے۔ جموں کے ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں کیٹ کی شاخ کے دائرہ کار میں ڈوڈا، جموں، کٹھوا، کشتواڑ، ریاسی، پنچ، راجوری، رامبن، سامبا، ادھمپور شامل ہوں گے۔ ادھر سری نگر کی شاخ میں سری نگر، اننت ناگ، باندی پورہ، بارہ بڈگام، گاندربل، کلگام، کپواڑہ، پلوامہ، شوپیاں ضلع میں شامل ہوں گے اور مرکز کے زیر انتظام علاقے لداخ میں کرگل ضلع شامل ہوگا۔ پچھلے سال مئی میں مرکزی حکومت نے جموں میں کیٹ کی ایک شاخ تشکیل دینے کا اعلان کیا تھا، جس کے دائرہ کار میں مرکز کے زیر انتظام علاقوں جموں و کشمیر اور لداخ کو شامل کیا گیا تھا۔ نئی دلی کے پرگتی میدان میں جاری بھارت کے بین الاقوامی تجارتی میلے کو آج سے عام لوگوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ یہ میلہ اس مہینے کی 27 تاریخ تک جاری رہے گا۔ آج بیت الخلاء کا عالمی دن ہے۔ یہ دن صحت عامہ، صنفی مساوات، تعلیم، اقتصادی ترقی اور ماحولیات کے تحفظ میں بہتری لانے میں صفائی ستھرائی کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ بیت الخلاء کے عالمی دن کے موقع پر نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے ہر ایک سے کہا ہے کہ وہ انفیکشن والی بیماریوں کی روک تھام اور صحت عامہ کو بہتر بنانے میں صفائی ستھرائی کی اہمیت کو اجاگر کرے۔ آج ملک اور بیرون ملک گرو نانک جینتی مذہبی عقیدت کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ پہلے سکھ گرو نانک دیو جی کے یوم پیدائش کے موقع پر گرپورب منایا جاتا ہے، جنہوں نے سکھ مذہب کی بنیاد رکھی تھی۔ اس سال گرو نانک دیو جی کی 552ویں جینتی ہے۔ امرتسر میں گولڈن ٹیمپل میں گرپورب پوری مذہبی عقیدت اور جوش و خروش کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند اور نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے گرو نانک دیو جی کی یوم پیدائش پر لوگوں کو مبارکباد دی ہے۔ آج صبح وزیر اعظم نریندر مودی نے دیو دیپاولی اور پرکاش پرب کے موقع پر سبھی کو مبارکباد دی ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اعلان کیا ہے کہ حکومت کی جانب سے پارلیمنٹ کے آئندہ موسم سرما کے اجلاس میں سبھی 3 زرعی قوانین منسوخ کر دیے جائیں گے۔ انہوں نے احتجاج کرنے والے کسانوں سے ایجیٹیشن ختم کرنے اور گھروں کو لوٹ جانے کی اپیل کی۔ وزیر اعظم نے بغیر لاگت والی زراعت کو فروغ دینے اور کم سے کم امدادی قیمت MSP کو زیادہ مؤثر اور شفاف بنانے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دینے کا اعلان کیا ہے۔ مرکزی حکومت نے جموں اور سری نگر میں مرکزی انتظامی ٹرائیبونل کیٹ کی علیحدہ شاخیں قائم کی ہیں۔ اسی کے ساتھ خبروں کا بلیٹن ختم ہوا۔